Llega para allá. Llega. أستغفر الله أستغفر الله يا أبو زيد. وعدو أستغفر الله أستغفر الله. الله أكبر الله أكبر. السلام علیکم دوستو، ویلکم آپ کا جنات کی بستی میں۔ میں آپ کا میزبان راؤ شمر سری آج آپ کی دوبارہ خدمت میں حاضر ہوں، اور سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میرے جو پرانے سبسکرائبر ہیں اور جو نئے دوست میرے دیکھ رہے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اور دوستو آج آپ کے لیے ایک نئی لوکیشن کی ویڈیو لے کے آئے ہیں، اور یہ ویڈیو جو ہے کافی عرصے سے ہم اس جگہ کو ٹریس کر رہے تھے، لیکن ہمیں ایسی کچھ خاص چیز ہمارے ہاتھ نہیں لگی، کیونکہ یہ بھینسوں کا ایک طبیلہ ہے اس جگہ پہ، تو اس کے اندر رات کے وقت کچھ عجیب سی چیز ان کو نظر آتی، ان کے آس پاس چلتی پھرتی، اور کبھی کبھار تو وہ چار پہیوں پر لیٹے تو کبھی کبھار تو ان کو چلتی پھرتی نظر آتی ہے، اور کچھ عجیب عجیب سی حرکتیں محسوس ہوتی ہیں، ان کو ایکٹیویٹی محسوس ہوتی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کھڑکا آ رہا ہے کافی زیادہ، یہ طبیلے کے ساتھ ہی بالکل ایک خالی پلاٹ ہے۔ پہلے ہم اس کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسی چیز ادھر مل جائے، لیکن ایسی چیز ہمیں دکھائی نہیں دے رہی، صرف سنائی دے رہی آوازیں اس کی۔ تھوڑی دیر میں ہم طبیلے کے اندر چلے جائیں گے، کیونکہ ہم ادھر دیکھ رہے ہیں، کیونکہ سٹارٹ میں لوگوں کو اس کے اندر ہی نظر آئی تھی، ادھر سے مجھے آوازیں آئیں کسی چیز کے گرنے کی۔ استغفر اللہ، کتنی بھیانک اس کی شکل ہے۔ اس درخت کے ہی پاس وہ دی یہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں جس جگہ پہ یہ لائٹ جا رہی ہے اس جگہ پہ، یہیں پہ آس پاس ہے کہیں پہ، اسی علاقے کے اندر ہمیں ایک مکان بن رہا تھا کافی بڑا، اس کے اندر بھی انویسٹیگیشن کر کے گئے ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں خود بخود ہلے جا رہا ہے اس کے پاس جیسے میں آتا ہوں، ادھر کوئی چیز ہمارے بالکل پیچھے ہی تھی۔
अभी दोस्तों हम इस प्लाट से निकलते हैं और वो जो भैंसों का तबेला उस तरफ चलते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इधर खाली प्लाट पड़े हुए हैं। अब ये आप देख सकते हैं मैं भैंसों के प्लाट की तरफ आ चुका हूँ। और वो चीज़ ये सामने घर है जिनकी ये भैंसे वगैरह हैं। दोस्तों ये वही तबेला है जिसका मैंने आप लोगों को जिक्र किया था। ये आप देख सकते हैं जैसे इधर से कोई गुजर के गया है ये कपड़ा खुद ब खुद ही। जी सा इधर इस जगह पे खौफ सा आ रहा है जैसे कोई चीज़ इधर पड़ी हो। हमारे पीछे पीछे हमारे साथ साथ ये एक गाड़ी भी खड़ी है। और अक्सर यह भी कहा जाता है कि इधर आग वगैरह भी लग जाती है इस जगह पे। ये कुछ अजीब सी आवाज़ें भी आ रही हैं इस जगह से।
वो क्या वो क्या वो क्या, ये कोई चीज़ इधर बैठी थी भाग कर गई है अचानक से। काफ़ी इधर खौफ सा और एक्टिविटी भी महसूस हो रही है हमें। ये अजीब सी किसी पानी की आवाज़ आ रही है, लेकिन नज़र कोई चीज़ नहीं ऐसी आ रही हमें। इनमें तबीयत वगैरह भी कराए हैं, इधर काफ़ी बुज़ुर्ग को भी लाए हैं, लेकिन वो चीज़ इनका पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही। दोस्तों तो ये आप देख सकते हैं, इनके जानवर भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, जैसे इनको कोई चीज़ दिखाई दे रही हो। तो मेरा ख़्याल है कि ये परेशान हो रहे हैं, तो कुछ ख़तरे का इनको पता चल रहा है। ये क्या पड़ा हुआ है? ये क्या है? अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये वही चीज़ है। भागो, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अस्तग़फ़िरुल्लाह। आपने देखा कि उन चार पहियों के ऊपर ऐसी अजीब सी बदशक्ल सी कुछ चीज़ पड़ी हुई थी। इसी चारपाई के ऊपर मैंने देखी थी वो चीज़। ये आप देख रहे हैं कि जानवर भी डर रहे हैं, तो वो चीज़ इसी जगह पे आसपास ही कहीं पे मौजूद है, तो हमें ख़तरा भी पहुँचा सकती है। लेकिन हम इधर से निकलते हैं, इंशाल्लाह इसका ज़रूर कुछ हल निकालेंगे। ये आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा जानवर डरे हुए हैं। वो चीज़ मैंने इसी जगह पे लेटी हुई देखी थी, इसी चारपाई के ऊपर। जैसे मैंने गौर से उसे देखा तो उसका तो चेहरा काफ़ी ज़्यादा भयानक था। अभी हम इधर से निकलते हैं, हमें इजाज़त दें, इंशाल्लाह पार्ट टू में आप लोगों को मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। ये आप आवाज़ें सुन सकते हैं।